हाय अस्सलाम वालेकुम तमाम लोगों में मेरा सलाम। मेरा नाम है इब्राहिम खिलजी। अच्छा, एक क्वेश्चन आता है, बहुत सारे लोग अक्सर यूट्यूब पे सर्च करते हैं या हमें मेल भी करते हैं या एक दूसरे से भी पूछते हैं कि इकोनेक्स जो है ये एक रियल कंपनी है या एक फेक कंपनी है। चूँकि कभी भी कोई आइडिया जो नया मार्केट में आता है तो उसके ऊपर इसी तरह का गुमान होता है। चूँकि पाकिस्तान एक ऐसी मार्केट है जहाँ पे ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो फेक चीज़ें करते हैं और इंटरनेट तो एक ऐसा मीडियम है जहाँ पे गवर्नमेंट का जो चेक एंड बैलेंस है वो को बहुत ज़्यादा नहीं है। इसलिए जो जो जिस चीज़ के ऊपर चेक एंड बैलेंस इतना ज़्यादा नहीं होता तो वहाँ पे फ्रॉड के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, बढ़ जाते हैं। ख़ासतौर पे ऑनलाइन अर्निंग को लेके या ऑनलाइन ई कॉमर्स को लेके हम अगर दराज की बात करें तो ई कॉमर्स में दराज में जैसे बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि दराज फ्रॉड करता है, तो वो दराज फ्रॉड नहीं करता था, बल्कि दराज के ऊपर कुछ ऐसा सप्लायर रजिस्टर्ड हो गया था जो जिनसे आप प्रोडक्ट्स मंगवाते थे वो पैसे आपसे ले लेते थे, पर प्रोडक्ट्स उस तरह की नहीं भेजते थे। बस उन्होंने एक फेक प्रोडक्ट भेजते थे या कुछ लोगों मंगवाते कुछ थे आता कुछ था। उसमें दराज का कसूर नहीं था, उनमें सप्लायर जो थे, चूंकि वो एक ऐसे बिजनेस को डील करता है जहां पे वो सप्लायर को एक विंडो देता है कि आप आओ यहाँ पे प्रोडक्ट बेचो। अब उसके ऊपर दराज का चेक एंड बैलेंस नहीं था कि वो जो लिफाफे में उसने प्रोडक्ट कस्टमर को भेजा है उसमें क्या है। तो इसलिए और जब दराज को चाइनीज ने खरीदा तो उसके बाद उन्होंने चेक एंड बैलेंस का प्रॉपर सिस्टम बनाया, तो अब दराज में इस तरह की चीज़ें जो हैं वो कम होती हैं। सेम इकोनेक्स में भी बहुत सारी जब स्टार्ट में हमने 2019 में ये आइडिया पिच किया तो इसमें बेशुमार चूंकि हमारे पास सप्लायर्स भी थे तो इस तरह की चीज़ें लोग अपने तौर पे करते हैं, वो शॉर्टकट ढूंढते हैं, वो किसी ब्रांड का नाम यूज़ करके जो है वो अपना लोगों को लूटने की कोशिश करते हैं। दूसरे नंबर पे एक तो ई कॉमर्स में इस तरह की चीज़ें होती हैं जिसमें इकोनेक्स ने फिर एक क्लियर कट जो है वो चेक एंड बैलेंस सिस्टम रखा। वो चेक एंड बैलेंस सिस्टम अब ये है कि तमाम प्रोडक्ट, ज़्यादातर प्रोडक्ट 80 to 90% प्रोडक्ट जो है वो हमारे वेयर हाउस से होके जाती है। अब जब हमारे वेयर हाउस से प्रोडक्ट होके जाती है देन वो तमाम प्रोडक्ट्स जो है वो उनके साथ आप देखें तो रिटर्न पॉलिसीज़ हैं, मनी बैक गारंटी है और इस तरह की चीज़ें हैं ताकि हमारा जो कस्टमर है वो ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर रहे। दूसरा, चूंकि हमारा एक कंबाइन आइडिया है डायरेक्ट सेल प्लस ई कॉमर्स का, तो डायरेक्ट सेल में एक बहुत बड़ा जो है वो मिसकॉन्सेप्ट पाया जाता है ऑल ओवर दी एशिया, इवन नॉट इन जस्ट पाकिस्तान, बांग्लादेश में, इंडिया में, पाकिस्तान में कि डायरेक्ट सेल जो है इवन इसको मिक्सअप कर दिया जाता है MLM के साथ या मनी स्कीम्स के साथ या रिक्रूटिंग द पीपल स्कीम्स जो होती हैं उनके साथ, जिसमें क्या होता है कि आप MLM का जैसे कॉन्सेप्ट है कि बस लोगों को लाना है, उन्होंने पैसे जमा कराने हैं, ऊपर वालों को कमीशन जाएगा, दिस एंड दैट, इस तरह की चीज़ें होंगी। तो बहुत सारी डायरेक्ट सेल कंपनीज को वहाँ रिलेट कर दिया जाता है, हालांकि ये दोनों बिल्कुल डिफरेंट और अलग जो है वो फील्ड्स हैं, इंडस्ट्रीज हैं। अब अगर MLM या मनी स्कीम्स की बात करूं, ये पूरी दुनिया में बैन है, पाकिस्तान में भी बैन है, शरई तौर पे भी ठीक नहीं है। लेकिन अगर मैं डायरेक्ट सेल इंडस्ट्री की बात करूं तो ये दुनिया के हर मुल्क में ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। डायरेक्ट सेल बेसिकली एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि आप किसी कंपनी के पास जाते हैं, आप उनसे प्रोडक्ट परचेज करते हैं, उनके प्राइम कस्टमर्स में आप शामिल हो जाते हैं, अच्छे कस्टमर्स में, फिर वो आपको या तो गिफ्ट वाउचर देते हैं ताकि उससे आप मजीद शॉपिंग कर सकें, या फिर वो क्या करते हैं, आपको ये कह देते हैं कि आप मुझे कस्टमर ला के दो, मैं आपको उसका कमीशन दूंगी। सो ये एक डायरेक्ट सेल कॉन्सेप्ट है, ये आजकल हर कंपनी जो है तकरीबन कर रही है। हर कंपनी, अगर आप अमेजोन पे देखते हैं तो एफिलिएट मार्केटिंग चल रही है, दराज पे देखते हैं एफिलिएट मार्केटिंग चल रही है। ये ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म की बात कर रहा हूं जो साथ एफिलिएट मार्केटिंग को भी देखते हैं। इसी तरीके से आप अगर फर्ज किया एप्पल को देखते हैं तो एप्पल का एक प्राइम कस्टमर का एक पूरा सिलसिला है कि वो अपने फर्स्ट अडॉप्टर को कैसे अकोमोडेट करता है, 25% 50% तक ऑफ पे उन्हें मोबाइल देता है। वो क्या हो जाता है, वो उनके बेसिकली रेगुलर कस्टमर्स होते हैं। सो ये आइडिया खासतौर पे इकोनेक्स का जब पाकिस्तान में आया तो पाकिस्तान में फिर क्या होता है कि ये एक इंसानी नेचर भी है। जब कोई आइडिया हम देखते हैं तो हम पहले से मौजूद हमारे दिमाग में जो कुछ होता है उससे हम उसे कंपेयर करते हैं। हमेशा मैं एक बात बताया करता हूं
کہ جو ہمارا مائنڈ ہے یہ ایز کمپیئر ٹو کے میتھڈ کے تھرو چلتا ہے. ایز کمپیئر ٹو ایک ایسا میتھڈ ہے جس میں ہم فرض کیا اگر کسی شخص کو کہتے ہیں کہ آپ بہت موٹے ہو گئے تو ہم ایسے ہی نہیں کہہ دیتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اسے جس سے پہلے کمپیئر کر رہے ہیں, یعنی کہ اگر ہم اس سے پہلے ملے ہوئے ہیں تو اس تصویر کی نسبت وہ اب موٹا لگ رہا ہے, تب ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ یار آپ موٹے ہو گئے ہو. اسی طریقے سے جب ہم کسی کو کہتے ہیں کہ یار تم تو بہت لمبے ہو, یعنی کہ آپ کا قد لمبا ہے, تو اس کا مطلب ہے ہم جس چیز سے اسے کمپیئر کر رہے ہیں اس کا قد چھوٹا ہے. سو یہ ایک ایز کمپیئر ٹو جو ہوتا ہے یہ میتھڈ مائنڈ اس کو فالو کرتا ہے. تو جب بھی ہم کوئی نیا آئیڈیا, ایک یونیک آئیڈیا دیکھتے ہیں تو ہم اسے کمپیئر کرتے ہیں پہلے سے موجود آئیڈیاز کے ساتھ. اب اگر وہ اچھے ہیں تو ہم اس آئیڈیا کو سوچے سمجھے بغیر اچھا کہنا شروع کر دیتے ہیں, اور اگر وہ برے ہیں تو یا نیگیٹو آئیڈیا وہ پروموٹ ہوا ہے تو ہم اس آئیڈیا کو بھی نیگیٹو کہنا شروع کر دیتے ہیں. یہ ایک بڑا وہ آتا ہے. سو ایکونیکس کے بیک گراؤنڈ کی اگر میں بات کروں تو ایکونیکس ایک پراپر جینون ڈائریکٹ سیل پلس ای کامرس سیلز اینڈ مارکیٹنگ کی کمپنی ہے جو باقاعدہ طور پہ گورنمنٹ سے رجسٹرڈ ہے. اس کا باقاعدہ طور پہ ہیڈ آفس موجود ہے. آپ کو جو ہے وہ ویژولز میں بھی جو ہے وہ نظر آتا ہوگا, اور ہماری باقاعدہ طور پہ ویب سائٹ ہے. ہمارے جتنے پروجیکٹ ہیں ان تمام کی لینڈ لائن نمبر ہے, ان کا الگ سے سٹاف ہے, ان کا باقاعدہ طور پہ آفسز ہیں, اور وہاں پہ آپ فزیکلی جا سکتے ہیں. جو جتنے بھی اسکیم ہوتے ہیں نا وہ فزیکلی اپیئر نہیں ہوتے, کبھی بھی نہیں ہوتے. ان کا کوئی فزیکلی کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا. ان کے جو سیلز پرسن ہوتے ہیں وہ ان کی کوئی جگہ ہوگی بیٹھنے کی, کمپنی کی اس طرح مینجمنٹ نہیں بیٹھی ہوتی جو فیکس ہوتے ہیں. جتنے بھی اب آپ کے دماغ میں فیک کام ہوئے ہیں ان کا کوئی لوکیشن نہیں ہوتی, وہ کسی جگہ پہ بیٹھ کے جو ہے وہ اس طرح کام نہیں کر سکتے. اس کے بعد پروڈکٹس کو لے کے, جیسے میں آپ کو پروڈکٹس کی بات کر رہا تھا کہ ہمارے پاس فیک پروڈکٹ نہیں, ہمارے پاس جینوئن پروڈکٹس ہیں. اس کے لیے ہم نے ایک لائیو ویئر ہاؤس اور لائیو مارٹ کا ایک کانسیپٹ دیا ہے جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ آ کے پروڈکٹ کی ڈیمونسٹریشن لے سکتے ہیں, یعنی کہ آپ وہاں پہ فزیکلی آ کے پروڈکٹس کو دیکھ سکتے ہیں, پھر آپ آرڈر کر سکتے ہیں. تو یہ چیزیں, جیسے میں نے مارٹ کی بات کی تو وہ آپ کو ویژول میں بھی وہ نظر آتا ہوگا, تو وہ انہی چیزوں کی وجہ سے ہے, انہی چیزوں کو اوور کم کرنے کے لیے. سو آئیڈیا چونکہ ہمارا بہت جو ہے وہ یونیک ہے, وہ اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا, ظاہر ہے ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. بٹ یہ جو ہمارا آئیڈیا ہے اس کو جب آپ پراپرلی دیکھیں گے ایک نیوٹرل آئی سے, دین آپ کو پتا چلے گا کہ ایکونیکس ایز این اپرچونٹی کتنی بڑی اپرچونٹی ہے, ایز اے پلیٹ فارم فار ای کامرس یہ کتنا بڑا پلیٹ فارم ہے, اور یہ ایک ایسا پلیٹ فارم جو انٹرپرینورز جہاں پہ اپنا پروڈکٹ یا سروسز لانچ کر سکتے ہیں ان کے لیے کتنی بڑی بلیسنگ ہے. باقی جہاں تک تعلق ہوتا ہے یوٹیوب کا, گوگل کا, یا یہاں پہ بے شمار لوگ رائے قائم کر لیتے ہیں تو ان کے پیچھے اپنے ایجنڈیز ہوتے ہیں. وہ ایجنڈاز کیا ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ یوٹیوب پہ ویڈیوز بناتے ہیں تو وہ ویوز لینے کے لیے ہوتے ہیں. انہوں نے ایسے ایسے تھم نیلز لگائے ہوتے ہیں جو حقیقت سے ہی ماورا ہوتے ہیں. آپ ویڈیو پہ کلک کرتے ہیں تو اندر سے کوئی اور ہی چیز نکل آتی ہے. اسی لیے یہ جو کوئی بھی نیا آئیڈیا ہم دیکھتے ہیں تو اس کی فوراً نیگیٹو وہ چل جاتی ہے. تو ہمیشہ میں لوگوں کو ریسرچ کی بات کرتا ہوں کہ آپ جب بھی کوئی آئیڈیا دیکھو جس پہ خاص طور پہ آپ کو لگے کہ یار اس کے اوپر آپ کے لیے کچھ بہتر ہو سکتا ہے, تو جب تک اسے پراپر انویسٹیگیٹ نہ کر لو, کسی ایک بندے یا دو بندوں کی یوٹیوب ویڈیوز دیکھ لینے سے, گوگل پہ 4 پوسٹ دیکھ لینا انف نہیں ہے. سو میں امید کرتا ہوں کہ جو پوائنٹ میں سمجھانا چاہ رہا تھا وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. تھینک یو سو مچ.